दाएं बाजू के पाकिस्तानी और इंडियन दानिशवर अमूमन ये तासुर रखते हैं कि जिन वजूहात की बुनियाद पर तकसीम हिंद हुई, उनकी बुनियाद उसी दिन ही रखी गई थी जब एक रोशन ख्याल वली अहद शहजादा दारा शिकवा को उनके मुतअस्सब भाई औरंगजेब ने कत्ल करके इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया। हक़ाइक़ इससे मुख्तलिफ हैं। औरंगजेब दारा शिकवा की तरह फ़नो अदब के रसिया नहीं थे, लेकिन ताकत के अपने असूल होते हैं जिन पर औरंगजेब को अपने भाइयों पर फौकियत हासिल थी। तारीख को दाएं बाजू या बाएं बाजू की आंख से नहीं, बल्कि हमेशा हक़ाइक़ की आंख से परखना चाहिए। अंग्रेज़ दौर में मौरखीन ने तकसीम करो और हुकूमत करो के तहत इस मामले में तारीख को इतना मसख किया कि तकसीम के वक्त होने वाले फसादात की वजह भी जो कॉन्फ्रेंस बनी वो 1946 में कहोटा के गुरुद्वारे में हुई थी, जिसमें औरंगजेब आलमगीर पर काफ़ी तनकीद की गई थी, जिसकी वजह से मुसलमानों में शदीद गुस्सा पाया जाता था, जो मार्च 1947 में कहोटा के देहात में इतने बड़े फसाद की वजह बन गया, जिसमें आगे चलकर लाखों लोग कत्ल हो गए और 1.5 करोड़ लोगों को हिजरत करनी पड़ी। औरंगजेब के बारे में सबसे मुतअस्सब राय बंगाली मुसन्नफ सर जदूनाथ सरकार की 5 जिल्दों पर मुश्तमिल किताब हिस्ट्री ऑफ औरंगजेब की 5 जिल्दें हैं, जो 1919 में शाया हुई थी। उसमें उन्होंने औरंगजेब को बदतरीन हुक्मरान साबित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी और लिखा कि उन्होंने कुरान के निज़ाम सियासत पर अमल करके हिंदुओं की जिंदगी को नाकाबिल बर्दाश्त बना दिया। किताब औरंगजेब एक नया ज़ाविया नज़र में भी मौलाना शिबली इतराज़ात का जवाब देते हुए लिखते हैं, औरंगजेब आलमगीर पर एक नज़र में इतराज़ात का जवाब कुछ ऐसी गलतियां पाई जाती हैं जो उन पर किए जाते हैं, जिनकी वजह से हमें कई तरह के मौलाना इस दौर के मरूजी हालात का जानबदारियां देखने को मिलती हैं कि औरंगजेब ने मिसाल के तौर पर अगर अशोक के बारे में सिर्फ इतना ही बताया जाए और फिर अपने बाप और भाइयों के साथ जो रवैया इख्तियार किया 100 भाइयों को कोई भी हुक्मरान होता तो यही कलंग में उसने 1 लाख लोगों को शिबली का एक शेर भी बड़ा मशहूर 1.5 लाख लोगों को कैद किया, इसमें उन्होंने कहा था वो एक कट्टर मजहबी हमें ले दे के सारी दास्तान में याद है तबलीग और तौसीह के लिए औरंगजेब हिंदू के रिश्तेदारों को सरकारी मुनासिब पर तैनात किया। इस काम के लिए सरकारी खजाने का इस्तेमाल किया और बरहमनों को काफी तकलीफ पहुंचाई, लेकिन अशोक को तारीख में उसके अच्छे और रिफाही कामों की वजह से अशोक आज़म का खिताब दिया गया है। प्रोफेसर खुर्शीद नुमानी अपनी एक मकाले तारीख़ हिंद को मसख करने की कोशिश, जिसे 1998 में खुदा बख्श लाइब्रेरी पटना ने शाया किया है और जो रेख्ता पर भी मौजूद है, में लिखते हैं कि सर जदूनाथ और इस कबील के मौरखीन ने जो इल्ज़ामात औरंगजेब आलमगीर पर लगाए हैं, गैर जानबदार मौरखीन उनकी तरदीद करते हैं और ऐसे बीसियों फरामीन का हवाला देते हैं जिनमें उसने हिंदुओं के मंदिरों के लिए जायदादें वक्फ की हैं और उनके तहफ़्फ़ुज़ के अहकामात जारी किए हैं। इनमें अजीन के महामकेश्वर मंदिर, चित्रकूट के बालाजी मंदिर, गुवाहाटी के अमानंद मंदिर, शतरंजिया के जैन मंदिर और गुरुद्वारे जो शुमाली हिंद में फैले हुए थे शामिल हैं। औरंगजेब आलमगीर पर वशुनाथ मंदिर के इन्हदाम को रंगामेजी के साथ पेश किया गया है कि असल मामला कहीं दबकर रह गया। असल वाकया कुछ यूं है कि औरंगजेब अपने हिंदू राजाओं के साथ बनारस से गुजर रहे थे कि इन हिंदू राजाओं ने औरंगजेब से गुजारिश की कि अगर वो एक दिन के लिए बनारस में क़याम कर लें तो उनकी रानियां बनारस जाकर गंगा जी का स्नान और वशुनाथ मंदिर में पूजा पाठ कर लें। औरंगजेब ने यह तजवीज़ फौरन कबूल कर ली। रानियों ने मंदिर में पूजा पाठ और गंगा में स्नान किया। तमाम रानियां वापस लौट आईं, मगर कुछ की रानी गायब हो गई, जिस पर उनकी तलाशी शुरू कर दी गई। औरंगजेब ने इस पूजा पाठ के लिए अपने खुसूसी फौजी दस्ते भी तैनात किए थे, इसलिए जब रानी गायब हुई तो उसे सख्त गुस्सा आया। आखिरकार उसे बताया गया कि हर जगह तलाश कर लिया गया है, मगर रानी नहीं मिली। अब एक ही जगह रह गई है और वो गणेश जी का अजीम बुत है जो दीवार में नस्ब है, उसे हटाया जा सकता है। औरंगजेब ने बुत को हटाने का हुक्म दिया। जब बुत को सरकाया गया तो उसके नीचे तय खाने तक जाने के लिए जीने बने हुए थे। जब सिपाही जीने से नीचे उतरे तो रानी के चीखने की आवाजें आ रही थी, जिनकी इज्जत लूटी जा रही थी। राजाओं ने इस मामले पर औरंगजेब से सख्त तादीबी कार्रवाई की गुजारिश की। औरंगजेब ने हुक्म दिया
کہ جب یہ متبرک جگہ ناپاک کر دی گئی ہے تو وشوناتھ کی مورتی تو کہیں اور منتقل کر دی جائے، لیکن مندر کو مسمار کر دیا جائے اور محنت کو گرفتار کر کے سزا دی جائے۔ مندر کی طرح مسجد کی مسماری کا واقعہ بھی ایسا ہی ہے، جس میں مسجد کا تقدس مجروح ہو رہا تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ گولکنڈہ کے حکمران، جو تانا شاہ کے نام سے مشہور تھے، وہ اپنی ریاست کے محصولات کو وصول کرتے لیکن دہلی کچھ نہیں بھیجتے تھے۔ چند برسوں کے اندر کروڑوں کی رقم جمع ہو گئی۔ تانا شاہ نے اس کو زمین کے اندر دفن کر دیا اور اس کے اوپر ایک جامع مسجد بنا دی۔ اورنگزیب کو جب اس کی خبر ہوئی تو انہوں نے مسجد کو مسمار کروا دیا اور خزانے کو ضبط کر کے رفاہ عامہ میں صرف کر دیا۔ یہ دونوں مثالیں یہ واضح کرنے کے لیے کافی ہیں کہ اورنگزیب انتظامی اور عدالتی امور میں مسجد اور مندر کے بارے میں کوئی امتیاز نہیں رکھتے تھے۔ ناظرین، یہاں پر ایک سوال یہ بھی اٹھایا جاتا ہے کہ سکھوں کا اورنگزیب کے ساتھ کیا مسئلہ تھا؟ سکھوں کے مغل بادشاہوں سے تعلقات ہمیشہ سے کشیدہ رہے ہیں، جس کی ابتدا تو پہلے مغل بادشاہ ظہیر الدین بابر کے ہندوستان پر حملے سے ہو چکی تھی۔ پنجاب پر حملے کے دوران ایمن آباد میں جو جنگی قیدی بنائے گئے ان میں بابا گرو نانک بھی تھے، لیکن جب بابر کو پتہ چلا تو انہوں نے نہ صرف بابا کو رہا کر دیا بلکہ اپنے کیے کی معافی بھی مانگی۔ اس کے بعد مغل بادشاہ جہانگیر کے دور میں سکھوں کے 5ویں گرو ارجن دیو کو قتل کیا گیا، کیونکہ انہوں نے جہانگیر کے باغی ہندو جہاں اپنے کئی مندروں کے مدد کا ذمہ دار اورنگزیب کے سمجھتے ہیں، حضرت اورنگزیب کو بھی گرفتار کیا گیا تھا معاملات میں اس عہد کی مداخلت قرار دیتے ہیں۔ شخصیت تھی اورنگزیب نے پھر اورنگزیب کے احسن کے بارے میں سکھ گرو تیغ بہادر کے قتل کے محرکات کی مذہبی نہیں وقت تک ستیہ سیاسی تھے جب تک کہ اس کی اجازت بھی متعلقہ صوبے دار نہ دے۔ واقعہ کچھ یوں ہے، اس کا مقصد یہ تھا کہ جب سکھ اگر کوئی عورت ستیہ ہی کا انتقال ہوا تو اسے اس کے 2 بیٹوں میں مسند اور میکے والے مجبور نہ کریں۔ سکھوں نے اس مسئلے پر اورنگزیب عالمگیر سے رجوع کیا، رواج اگرچہ ختم نہیں ہوا، انہوں نے ان کے بیٹے ہرکشن بہت کم ہو گیا فیصلہ دیا جس کا ہندوؤں کو رنج تھا۔ ہرکشن کی وفات کے بعد اسی طرح بیٹا گرو تیغ بہادر مقرر ہوا۔ شیوا جی کی جنگ نے ہانسی اور سنگ کے علاقے میں لوٹ مار شروع کی، حالانکہ مغل سلطنت کو جزیہ دینا بند کر دیا۔ شیوا جی کے خلاف مغل فوج نے سکھ فوج کو شکست دی، راجپوت راجہ جے سنگھ کر کے مغل دربار لایا گیا۔ شبلی نعمانی نے ایسے اورنگزیب اور گرو تیغ بہادر کے درمیان 26 بیان کیے جو مکالمہ ہوا شیوا جی کے خلاف اورنگزیب قتل کا باعث بنا۔ اگر یہ جنگ مذہبی ہوتی تو یہ ہندو مہاراجے نے انہیں اورنگزیب کا ساتھ کیا، اگر وہ کوئی کرامت دکھا شیوا جی نے مغلوں کے خلاف معاف کر دیا گوریلا جنگ میں لوٹ مار مچا رکھی پر گرو نے کاغذ پر کوئی منتر لکھ کر اسے تعویذ میں تفریق نہیں کرتے گلے میں باندھ لیا۔ صورت میں جنوبی ہند کی سب سے بڑی یہ تعویذ ان کے گلے میں ہے، جس کے تاجروں کو لوٹ کا سر شیوا جی نے دیوالیہ کر دیا تھا۔ وہ سب شیوا جی سے تنگ تھے، ان کے ہی ایک پیروکار اورنگزیب کو بالآخر تلوار چلانے کا حکم کرنی پڑی، جس کی اجازت لیکن بعد کے مورخین نے شیوا جی کو تلوار چلائی کے مقابلے میں ہیرو ان کا سر تن سے جدا ہو گیا، جس پر ہندو مسلم نفرت کا بیج کھولا گیا، پروان چڑھا تو اس پر لکھا تھا اورنگزیب نے اپنا سر تو دے دیا، سب سے زیادہ اپنا راج یعنی 50 سال حکمرانی کی۔ بہت سے یہ بات درست ہے، اورنگزیب سے نفرت بھی اقتدار کے لیے اپنے باپ اس کی کیا وجہ ہے کے ساتھ جو سلوک کیا اسے اخلاقی حوالے سے کسی صورت معتبر قرار نہیں دیا جا سکتا۔ لیکن دوسری طرف قدیم بادشاہتوں میں رسم تاج پاشی کا کوئی باقاعدہ اصول تو تھا نہیں، جس کے پاس طاقت ہوتی وہ تخت و تاج کا وارث ٹھہرتا۔ اورنگزیب نے بھی وہی کیا جو اس زمانے کا چلن تھا۔ ہم اسے آج کے جمہوری رویوں اور اقتدار سے نہیں ناپ سکتے، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اورنگزیب عالمگیر سے وہ جرم منسوب کر دیے گئے جو اس نے کیے نہیں تھے۔
ہندو مسلم اور سکھ دشمنی میں اسے جس طرح ایک نمونہ بنا دیا گیا وہ درست نہیں۔ اورنگزیب کی جگہ دارا شکوہ بادشاہ بن جاتا تب بھی تقسیم ہو کر ہی رہتی، کیونکہ انگریزوں کے 150 سالہ اقتدار میں بہت کچھ ہو چکا تھا، معروضی حالات بدل چکے تھے۔ اس وقت تک تقسیم کرو اور حکومت کرو کا جو بیج بویا گیا تھا وہ تنا آور درخت بن چکا تھا۔